ये इजलास सिटी जमीयत उलमा ग्रेटर हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद हो रहा है, जो कि हज़रत मुफ्ती साहब बरसहा बरस से जमीयत उलमा ग्रेटर हैदराबाद के सदारत पर फाइज रहे। और ये हमारा हक़ बनता है कि हज़रत की खिदमात का जमीयत उलमा की स्टेज से पेश किया भी जाए। इसलिए हमने बहुत उजलत में ये प्रोग्राम को मुरतब किया है और इस वक्त बाकायदा जलसे का आगाज़ करने के लिए मैं सैयद मुतहर सल्लमहु इब्ने मौलाना अब्दुल मुक़्तदिर साहब से ख्वाहिश करता हूँ कि वह क़िरात कलाम पाक से इस जलसे का आगाज़ करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारि वउदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुन्या इल्ला मताउल गुरूर। लतुब्लवुन्न फ़ी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम व लतस्मउन्न मिनल लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا
لا